अमल देता हूं। ये 5 बोल हैं जो इसकी एक तस्बीह गिड़गिड़ा के पढ़ ले, सारा साल हिफाजत, बरकत, राहत, आफियत, गैबी निज़ाम, मुरादें पूरी, बरकतें, रहमत। सूरतुन नास, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास। सूरतुन नास जो है ये बंदिश का इलाज है। जो शख्स अपनी कारोबारी मरकज, दफ्तर, दुकान, फैक्ट्री, जमीन, वहां सूरतुन नास सिर्फ 11 बार पढ़े। सही। अवल आखिर दरूद पाक 3 बार और हर दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और 11 बार पढ़ के फूंक मारे, बंदिश टूटती है। एक अमल बताता हूं सूरतुन नास का। हफ्ते और मंगल के दिन, हफ्ते और सातों को बड़ा ताल्लुक है। सही। फजर की वक्त नमाज एक सात तो है, वो गुजर जाती है, फिर फजर होती है पर कजा होती है। मगरिब एक घड़ी सात तो है, ये मगरिब का वक्त है। क्या ख्याल है? जोहर का वक्त एक सात तो है, ये जोहर का। सहरी एक सात तो है जी। इफ्तारी एक घड़ी सात तो है कि ये सात आप इफ्तारी की है, ये सहरी की, आप खाना बंद कर दो। सही। मंगल के दिन जो बंदा जोहर की नमाज के बाद, मंगल के दिन जो बंदा जोहर की नमाज के बाद, और हफ्ते के दिन जो बंदा जोहर की नमाज के बाद सिर्फ और सिर्फ एक तस्बीह या कादिरो या नाफिरो। अच्छा, ये वो वजीफा है, मैं इसको अमूमी भी बताता हूं, लेकिन अब आपने यहां कहा है कि बंदिश तोड़ने के लिए। जी। हर नमाज के बाद नहीं, सिर्फ जोहर की नमाज के बाद अवल आखिर 3 दफा दुरूद शरीफ या कादिरो या नाफिरो, एक तस्बीह पढ़े, पर पढ़े ऐसे अल्लाह बंदा हो, गिड़गिड़ा के, अल्लाह हो और बंदा हो। बहुत ताकतवर चीज है। यहां हर अमल, जितने अमल मैं बता रहा हूं, दावा नहीं करूंगा, हर अमल के मुस्तनद सबूत हैं मुस्तनद किताबों से। जी। एक बंदा कहता है कि मैंने ये पढ़ा नहीं जी, तो वो कहते हैं ये कहां से आए हैं, तो वो अपनी नावाकफियत को वाकफियत में ले आए। जी। उसकी नावाकफियत है। हमारे लिए एतराज करने वाला भी काबिल एहतराम। तो ये हमारे बड़ी बड़ी मुस्तनद अमलियात, मुस्तनद किताबों से ये अमल साबित हैं और इनकी किताबों में सबूत मौजूद हैं और मखलूक खुदा को नफा मिल रहा है। जो चाहता है कि मेरी नस्लें खुशहाल हो जाएं और मेरी जिंदगी खुशहाल हो जाए, खुशहाल भी कैसी हो, खुशहाल भी ऐसी हो कि किसी की ना जेब पे नजर पड़े, न किसी की इमदाद हो, न किसी की मदद हो, न किसी का हाथ ऊपर का हो और मेरा नीचे का हो, बिल्कुल ऐसा ना हो। सूरतुल मोमिनून की आखिरी 4 आयत है। मेरे हुजूर ने, मेरे आका ने फरमाया, मेरे हुजूर ने फरमाया, कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि कोई बंदा इसको यकीन से पढ़ ले, पहाड़ भी अपनी जगह से हट जाए, पहाड़ भी अपनी जगह से हट जाए और पहाड़ भी अपनी जगह छोड़ दे। हाँ, यकीन से, यकीन से। जो शख्स इसको यकीन से पढ़ ले, बस यकीन कामिल। अल्लाह रिज़्क़ के दरवाजे कैसे खोलता है, अल्लाह वुसअत के दरवाजे कैसे खोलता है, अल्लाह रहमत के दरवाजे कैसे खोलता है। और ये आयत वो वाहिद आयत है जिन आयात के साथ, जिन वज़ाइफ के साथ, जिन दुआओं के साथ अल्लाह ने नस्लों को पालने के वादे किए हैं, ये आयत भी उन्हीं आयात में से है, उन्हीं दुआओं में से है, उन्हीं तस्बीहात में से है, उन्हीं अज़कार में से है। ये आयत, ये वो अमल है, ये वो अमल है जो ये अमल करेगा, रब सब कुछ के बावजूद भी जो रहमतें हैं इसकी तरफ मुतवज्जह हो जाएंगी। आफात, बलियात, अजाब, मसाइल, मुश्किलात, नाकामियां, परेशानियां उस ऐसे हटेंगी और हत्ता के बलाएं, आफतें अगर उसका मुस्तहिक भी होगा। ये वो आयतें हैं कि अल्लाह पाक जल्ल शान हो इसके अपनी रहमत भेज के, इन आयतों का फैज और फजल और करम और बरकत भेज के अल्लाह उससे वो अजाब बला टाल के इसकी तरफ और इसकी नस्लों की तरफ रहमतों को मुतवज्जे फरमा देते हैं, बरकतों को मुतवज्जे फरमा देते हैं। इसकी नस्लों में राहतें, रहमतें, आफियतें आती रहती हैं जो बंदा भी ये आयत मुबारक पढ़ता है।
جو بندہ بھی اس آیت کا ورد کرتا ہے، یہ ان اللہ والوں کے عمل ہیں جن کے اندر برکتیں ہیں اور جن کے اندر خیریں ہیں۔ اور پھر فرمایا، غزالی کرم اللہ وجہ کا فرمان ہے، جس بچے کا عقیقہ نہ کیا جائے وہ موت یا پھر طرح طرح کی بلاؤں اور بیماریوں اور مصیبتوں میں مبتلا رہتا ہے۔ کتنے بندے ایسے ہیں جن کے عقیقے نہیں تھے، میری درخواست کرنے پہ انہوں نے 40 سال، کسی نے 60 سال اور کسی نے اس سے بھی زیادہ عقیقے کیے۔ بچے کا عقیقہ، یہ حضرات فرماتے ہیں اگر نہیں کرو گے تو طرح طرح کی بیماریاں اور مشکلات اور مسائل اور پریشانیاں جو ہیں اس کو ہمیشہ لگی رہیں گی۔ جو عقیقہ نہیں کرے گا، یہ زندگی کے سبق ہیں جو یہ حضرات ہمیں دے رہے ہیں۔ اگلا موتی سنیں، فرماتے ہیں 4 چیزیں شیطانی وسوسوں سے ہیں، 4 چیزوں کا تعلق شیطانی وسوسوں سے ہے۔ ایک مٹی کھانا، یہ کون کہتے ہیں؟ حضرت امام موسیٰ کاظم سلام اللہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا فرمان عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں۔ 4 چیزیں اس کا تعلق شیطانی وسوسوں سے ہے اور وہ بندے کے اوپر شیطان اور جنات اور چیزیں غالب آ جاتی ہیں۔ ایک مٹی کھانے والا، دوسرا خالی بیٹھے ہوئے مٹی یا تنکے توڑنے والا، بندہ خالی بیٹھا نا تنکے توڑ رہا ہے، یا ہاتھ کو مصروف رکھا ہے، پین بند کر رہا ہے کھول رہا ہے، پھر موبائل کا ڈھکنا بند کر رہا ہے کھول رہا ہے، ہاتھ مصروف رکھا ہوا، کسی چھیڑ چھاڑ کر رہا ہے خالی بیٹھا ہوا۔ اللہ والوں نے ہمیں زندگی کا سبق دیا ہے، مجھے کچھ خبر نہیں تھی، تیرا درد کیا ہے یا رب، تیرے عاشقوں سے سیکھا، تیرے سنگ در پہ مرنا، مجھے آ گیا ہے جینا، مجھے آ گیا ہے مرنا۔ وہ کہ 4 چیزوں سے شیطانی وساوس پیدا ہوتے ہیں اور پھر شیطان اس کے اندر گھر کر جاتا ہے اور جناتی شیطانی طوفان، بندشیں، پریشانیاں، ناکامیاں، یہ کس نے بیان کیا؟ حضرت امام موسیٰ کاظم نے۔ میں سب سے پہلے مٹی کھانا، دوسرا خالی بیٹھے ہوئے مٹی یا تنکے توڑتے جانا، تیسرا ناخن کو دانتوں سے کاٹنا، ہر وقت منہ میں ناخن اور دانت کاٹنا، اور چوتھا داڑھی چبانا، اپنی داڑھی کو دانتوں کے نیچے چبانا یا اپنی داڑھی کے بال کو دانتوں کے اندر لے جانا۔ فرمایا یہ وہ چیز ہے، یہ وہ چیز ہے، یہ وہ چیز ہے کہ جس کی وجہ سے شیطانی وساوس اس کے اندر گھر کر جاتے ہیں اور یہ شیطان کا ساتھی بن جاتا ہے۔ درود پاک پڑھیں۔ فرمایا جو داڑھی کو کنگا کرتا ہے اس کو روزی فراغ ہوتی ہے، بخار جاتا رہتا ہے، جسم میں طاقت ہے۔ اور امام جعفر صادق کا فرمان ہے سر میں کنگا کرنے سے 20 قسم کی بیماریاں دور ہوتی ہیں۔ اور ایک اور فرمان ہے کہ روزی بڑھتی ہے، بال خوبصورت ہوتے ہیں، حاجت روائی ہوتی ہے، کمر مضبوط ہوتی ہے، بلغم ختم ہوتا ہے۔ ایک اور روایت ہے داڑھی اگر ہے تو اس میں کنگا کرنے سے اولاد کی زیادتی ہوتی ہے، اللہ اولاد دیتا ہے۔ اور ایک اور روایت ہے کہ فرمائے جو شخص، امام جعفر صادق کا فرمان عرض کر رہا ہوں، جو شخص گن کر 70 مرتبہ اپنی داڑھی میں کنگا کرے 40 دن تک، شیطان اس کے پاس پھر نہیں آتا۔ 40 دن تک روزانہ 70 مرتبہ۔ اب 70 سے مراد یا 70 لے لیں یا پھر 70 سے مراد بے شمار لے لیں۔ عرب میں 70 سے مراد بے شمار ہے۔ یہ اللہ والوں کے موتی ہیں، میں جو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، یہ اللہ والوں کے موتی ہیں۔ اب سنیں، حضرت جبریل کے ہاتھ سدرۃ المنتہا کا ایک پتا بھیجا، اس سے سر دھویا، ملال ختم ہو گئے۔ امیر المومنین سے منقول ہے کہ جب اللہ نے، حضرت علی کرم اللہ وجہ سے منقول ہے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غم کا اظہار ہوا تو اللہ نے بیری کا پتا بھیجا، انہوں نے بیری کے پتے سے سر دھویا، ان کی طبیعت ٹھیک ہو گئی۔ فرمایا ایک اور فرمان ہے، اپنے سر کو بیری کے پتے سے دھوو
क्योंकि कोई मुकर्रब फरिश्ता, कोई औलिल अज़्म पैगंबर ऐसा नहीं जिसने खूबी और सफाई के साथ बेरी के पत्तों का तस्करा न किया हो और उनसे न सर धोया हो। अल्लाह पाक उससे 70 दिन के लिए वसवसा शैतानी दूर करते हैं, और जिससे 70 दिन के लिए वसवसा शैतानी दूर हुआ वो अल्लाह की नाफरमानी में मुब्तला नहीं होगा, बहिश्त में जाएगा। बेरी के पत्ते से एक और रिवायत है इमाम मूसा काज़िम की, बेरी के पत्ते से सर धोने से रोजी बढ़ जाती है। साहिब नजर कहते हैं जिनको अल्लाह ने नजर दी है, पर मैं बेरी चूंकि जन्नत का दरख्त है, फर्क यह है कि सिर्फ जन्नत में कांटे नहीं होंगे, यहां कांटे हैं, जन्नत में कांटे नहीं होंगे, यहां कांटे हैं। बेरी के पत्ते दरख्त से जो बंदा सर धोता है, जिस्म धोता है, और मैंने आपको बेरी के पत्तों के अमल बताया हुआ है कि जो शख्स बेरी के 40 पत्ते ले ले, आले रसूल का इलाज और आले रसूल की निस्बतों से यह अमल बता रहा हूं। जो बंदा बेरी के 40 पत्ते ले, हर पत्ते पर 7 बार पहला कलमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़े, जो शख्स पढ़े और फिर उस पत्ते को उबाल के उसका पानी से गुस्ल करे, एक बार चंद बार, उसके जिस्म से लाइलाज बीमारियां, जादू, बंदिशें, रुकावटें, मुश्किलात, मसाइल, ये सब खत्म हो जाएंगी। जो बेरी के पत्तों से नहाए, बेरी के पत्ते जो इससे गुस्ल करे और इसको उबाल के आप सारे घर के लिए एक ही बेरी के पत्ते बना सकते हैं। सारे घर के लिए एक ही पत्ते, 40 पत्ते लें, हर पत्ते पर 7 बार कलमा पढ़ें और हर पत्ते पर 7 बार कलमा पढ़ के उसको उबाल लें, उसको उससे गुस्ल करें। एक पतीले में बना ले, एक बंदा उसमें से एक लोटा, एक मग ले ले और बाल्टी में डाल के गुस्ल कर ले और पानी उसमें डाल के। इसके फजाइल आपने सुने, कितने कमाल फजाइल हैं। और मैं कि जो बेरी के पत्तों से धो, क्योंकि कोई मुकर्रब फरिश्ते भी और औलिल आज़म पैगंबर ऐसा नहीं जिसने बेरी के पत्तों का तस्करा ना किया हो। और फरमाया जो बेरी के पत्तों से सर धोएगा, यानी सर पे डालेगा, सर धोने से मुराद पानी सर पे ही डाला जाता है ना नहाने के लिए, सर धोने से मुराद मैं 70 दिन के लिए वसवसा शैतान दूर होगा। और वसवसा शैतान से मुराद पता है क्या है? शैतान जहां भी आएगा ना, वहां युवस्विसु फी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास, युवस्विसु फी सुदूरिन्नास, वहां खन्नास का जिक्र आएगा। रिवायात में जहां भी शैतान का जिक्र आएगा वहां शैतान से मुराद खन्नास हैं, और खन्नास से मुराद वो जिन्नात और शयातीन हैं जिनके जरिए जादू असर करता है। देखो लफ्ज जादू पे गौर करो, मैं लफ्ज जादू बोल रहा हूं। जी मलिफ जा को इलादा करो, दो को इलादा करो, अब बनेगा जा दो। जादू आई समझ? लफ्ज नहीं आई। अब जादू के ना जी मलिफ जा, इसको इलादा करें, यह बन जाएगा जा बनेगा। आगे दाल वाव दो है, असल में जादू 2 लफ्जों से जमा हुआ है। जादू जो हुआ है जो 2 लफ्जों से जमा हुआ है। एक लफ्ज है जा, एक है दो। जब काला जादूगर काले जादू के ऊपर पूरा अमल करके, काले जादू पे पूरा अमल करके और उसको भेजता है अपने निशाने की तरफ। शाह अब्दुल कुद्दूस एक बहुत दुर्वेश थे, बड़ी सदियों पहले बुजुर्ग गुजरे हैं। वो बैठे थे तो ऊपर एक चमकदार चीज चलती जा रही थी, तो फरमाया देखो ये क्या है? फिर खुद ही फरमाया ये एक जादू की हांडी है जो उड़ रही है। और जादूगर ने कहा जा उसको दो, क्या दो? गम दो, दुख दो, बेऔलादी दो, मुश्किलात दो, परेशानियां दो, नाकामियां दो, हालात, कंदिशें, बंदिशें और रिस्क की तंगियां, औलाद, मसाइल, ये दो।
تو فرمایا کسی جادوگر نے یہ کسی کے لیے بھیجا ہے. تو کہنے لگے میں حضرت اتر سکتا ہے؟ ابھی اتارتا ہوں. حکم دیا. وہ چیز روشنی تھی, اوپر جا رہی تھی, واپس آئی, دیکھا تو ایک دہکتا ہوا ایک ہانڈی کا انگارہ تھا. ہانڈی انگارہ دہکتا ہوا. وہ اترا. آپ نے اس سے پوچھا کس کے پاس بھیج رہے ہو؟ کس کے پاس بھیج رہے ہو؟ اس سے پوچھا کس کے پاس بھیجا گیا ہے؟ تو اس نے کہا جی مجھے فلاں فلاں بندے کے پاس, وہ فلاں جگہ رہتا ہے, اس کے پاس بھیجا گیا ہے. تو فرمایا کیا وہ اس قابل ہے کہ اس کے اوپر عذاب بھیجا جائے؟ کہا نہیں. تو کہا پھر تم کیوں جا رہے؟ کہا میں بے بس ہوں. وہ شیاطین جنات کہنے لگے جن کے ذریعے جادو بھیجا جاتا ہے, سنو غور سے اللہ والو, اور پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ بیری کے پتوں کی کیا تاثیر ہے. اور حضرت امام موسیٰ کاظم اور حضرت علی اور امام جعفر صادق کے فرمان میں عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں بیری کے پتوں کے بارے میں. اصل چیز ہے ماننا, اصل چیز ہے ماننا. اب دیکھیں خواتین گلیوں میں بیٹھی ہیں, اگر یہ خواتین کے دل میں اللہ ڈال دیتا کہ ہائے یہ گلیوں میں بیٹھی ہیں اور ہم کوئی ہاتھ بات نہیں, ساتھ لگ کے بیٹھ جائیں گی, ان کو منت کر کے اپنے پاس لے آئیں. اچھا ان میں اکثر وہ ہیں جو لاہور میں واپس جانے والی ہیں. آئے یہ مہمان خواتین کس کی ہیں؟ آل رسول آل بطول کی. یہ کن ہستیوں کی مہمان ہیں؟ اور یہ گلیوں میں بیٹھی رہیں. گلیاں بھری ہوئی ہیں لیکن بلڈنگز بھی بھری ہوئی ہیں, لیکن خواتین, میں ایک بات بتاؤں, مرد کو جگہ دے دے گا اور عورت کو جگہ نہیں دے گا.